बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, हर रोज की तरह जो आपकी खिदमत में वीडियो पेश करता हूँ उसका मुझे रिस्पांस भी मिलता है। वो हजरात जो मेरी वीडियो देखते हैं मुझे कॉल करते हैं और मुझसे मशवरा भी लेते हैं और मेरी वो वीडियो को पसंद भी करते हैं। मैं उन हजरात का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। तो नाज़रीन, जो लोग मेरे बताए हुए नुस्खे नहीं बना सकते या उनको मिजाज के मुताबिक वो सही नहीं है, तो वो मेरा व्हाट्सएप नंबर जो 333-812-7331 वाला है उस पे अपनी मुकम्मल तफसीलात लिखकर भेज दिया करें और अपना एड्रेस भी, ताकि अगर उनको ज़रूरत जिन हजरात को हो मैं उनको दवाई जो है वो पार्सल कर दिया करूँगा। नाज़रीन, हमारा जो सिलसिला चल रहा है वो है कानून मुबाशरत, यानी कि मुबाशरत के कवानीन। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि जमा किस उम्र से और किन औकात में करना चाहिए, यानी कि कौन सी उम्र ऐसी है जिसमें आदमी को जुमा करना चाहिए, यानी कि मुबाशरत करनी चाहिए, शादी करनी चाहिए और किस उम्र तक करनी चाहिए। तो हमारे इत्तबा कराम जो हमारे बुजुर्ग हैं उनका कौल है कि जुमा के लिए बेहतरीन जमाना वही है जब सन्ने नमू, यानी कि जब तक जिस्म बढ़ता है, यानी अज़ा के नशो नुमा पाकर बढ़ने का जमाना खत्म हो जाए और अज़ाए तनासल कुव्वते हासिल करके वजीफा अज़दवाज के फराइज की अदायगी के लायक हो जाए, उस वक़्त यानी कि जुमा शुरू करना चाहिए। यानी कि आदमी की जो सन्ने नमू है, यानी कि बढ़ने का जमाना, ये पैदाइश से लेकर 30 साल की उम्र तक है। उसके बाद 30 से लेकर 40 साल तक उम्र जो है ये ठहराव का जमाना है और 40 साल से ऊपर जो है ये आदमी की जो ताकत है ये गिरती रहती है, दिन ब दिन कमजोर होती जाती है। तो जो आदमी अपनी खुराक को सही रखते हैं, हफ्जाने यानी कि सेहत के असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, जो मैंने पिछली वीडियो में तो 2-4 वीडियो जो मैं आपको असूल बताए हैं, जो लोग उन पर अमल करते हैं वो तो खैर सारी उम्र ही उनको कोई बीमारी जो है वो उसका के नजदीक भी नहीं आती, वो बिल्कुल अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारते हैं। तो नाज़रीन, ये था हमारे इत्तबा का कहो कि 30 साल अगर हो जाए तो उस वक़्त आदमी अगर जुमा करे, शादी करे, तो मुबाशरत करे, तो वो उस वक़्त उसको यानी कि सेहत उसकी बरकरार रहेगी, तो वो कभी उसकी यानी कि ना तो ज़ाफ़े-बा होगा और ना ही उसको दीगर बीमारियां जो है वो लगेगी। चुनाचे कुछ हजरात ने जो है वो लिखा है कि सन्ने नमू 33 साल की उम्र तक रहता है, यानी कि 33 साल तक। तो वैसे जो तिब में इसकी लिखी है वो 30 साल तक ही है, वरना 20 साल की उम्र से जुमा करना नहायत नुकसानदेह है। और जो अशखास नाबालिगत के जमाने से जुमा शुरू करके कसरत जुमा के आदी हो जाते हैं और वो आखिर बिल्कुल नकारा और अलाज ज़ाफ़े बा में मुब्तला हो जाते हैं। नाज़रीन, मैं खुद आपको जो है वो अपने जो मेरा तजर्बा है और जो मेरे पास ऐसे भी मरीज आते हैं जिन्होंने वो खुद बताते हैं कि हमने उस वक़्त से मस्तजनी शुरू की है जब से हमारा माता खारिज भी नहीं होता था। अब वो लोग इलाज करा करा के थक गए हैं, लेकिन उनका इलाज नहीं होता। तो नाज़रीन, जो लोग इस उम्र में गलत कार्यों में मुब्तला हो जाते हैं, मस्तजनी करते हैं या ज़नाकारी करते हैं या बालिग होने से पहले ही उनके वालिदैन शादी कर देते हैं, वो बहुत ज्यादा बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। तो आज का जो दौर है ये खैर मीडिया का दौर है, इंटरनेट का दौर है, बहुत ज्यादा बेहयाई नेट पे चलती है। तो जो लड़के इसके देखने के आदी हो जाते हैं और पूरी सोहबत में बैठना शुरू कर देते हैं, वो सारी उम्र ही ज़ाफ़े-बा में मुब्तला हो जाते हैं और उनका वो प्रॉपर इलाज भी नहीं कराते
اور وہ پھر اتنے پریشانی کی زندگی گزارتے ہیں کہ وہ میں ویڈیو میں بتا نہیں سکتا. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بچہ چلو اس دور میں کم از کم جب 25 سال کا ہو جائے اس وقت اس کی شادی لازمی کر دینی چاہیے، تاکہ اگر وہ آدمی یعنی کہ شروع سے پوری صحبت سے بچتا ہو، مست زندگی اس نے نہ کی ہو، کوئی دیگر ایسے جو لڑکوں کے ساتھ یا اغلاں وغیرہ نہ کیا ہو، تو وہ حضرات کافی ساری بیماریوں سے بچ جاتے ہیں. تو ناظرین اس کے بعد وہ بالآخر بالکل نکارہ اور لا علاج ضعف باغ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور 60 سال کی عمر کے بعد خواہشات جذبات کے کم ہو جانے کی وجہ سے جماعت سے پرہیز ضروری ہے. ایسی عمر میں منی کے ساتھ روح بھی تحلیل ہو جاتی ہے. تو ناظرین جب 60 سال کی عمر ہو جائے تو اس کے بعد بھی جمع نہیں کرنا چاہیے، تاکہ جو بقایا زندگی ہے وہ بھی بڑی سکون سے گزرے اس وقت. کیونکہ جو آدمی خوراک نہیں کھاتے، جو آدمی خوراک کا خیال رکھتے ہیں، ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، اور جو بالکل خوراک نہیں کھاتے اور اس طرف دھیان دیتے ہیں وہ کافی سارے مشکلات میں مبتلا ہو جاتے ہیں. جماع کے لیے عورتوں میں بھی اعضاء شہوانیہ کی تکمیل ضروری ہے، ورنہ ابتدائی یا چھوٹی عمر میں جماع دائمی خوابی اور تکلیف کا باعث ہوتا ہے. اکثر رحم کی نشو و نما رک جاتی ہے اور آئندہ کے لیے جوں کا توں رہ جاتا ہے. نیز ورم رحم، کرو رحم، اختناق الرحم اور امراض عصبی وغیرہ پیدا ہو جاتے ہیں. اعضائے عقلی پر بھی اس کا بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. مرد کو بھی اس سے لذت حاصل نہیں ہوتی، اور ایسی عورتوں کو شوق جماع بھی عام حالتوں سے بہت زیادہ ہو جاتا ہے. صرف حیض اعضاء کے تکمیل کی دلیل نہیں، بلکہ چھاتیوں کا بڑا ہونا، زیر ناف اور بغلوں میں بال پیدا ہونا بھی ضروری ہے. جماع صرف اس وقت کرنا چاہیے جب ہر طرح سے اطمینان، سکون، خوشی ہو، بدن کی تمام قوتیں نفسانی اور حیوانی طبی قوی اور درست ہوں، اپنا کام طبی طریق پر صحیح انجام دیتی ہوں، بدنی افعال بالکل درست ہوں، عدیہ منی سے لبریز ہوں، غرض کے صحت کے اتصال کے ساتھ شہوت صادق اور انتشار کامل ہونا بہت ضروری ہے. جماع اس وقت کرنا چاہیے جبکہ غذا سے معدہ نہ پر ہو نہ خالی ہو، یعنی کھانا بالکل ہضم ہو کر معدہ و امعاء سے نہ نکل چکا ہو، بلکہ کچھ غذائی نالی میں باقی رہتا ہو. عام غذاؤں کے 3-3.5 گھنٹے بعد، یعنی کہ جماع سے کم از کم 3 یا 3.5 گھنٹے پہلے کھانا کھانا چاہیے. اگر بالکل معدہ خالی ہوگا تو پھر بھی اس کے لیے نقصان دہ ہے. اگر اس کا معدہ کھانے سے پر ہوگا تو اگر وہ کھانا کھانے کے فوراً جمع کرے گا تو اس کے معدے پر بہت برے اثرات پڑیں گے. تو ناظرین یہ کچھ ایسی باتیں ہیں کہ جو کہ میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں تاکہ ان باتوں سے آپ بچیں، تاکہ آپ کی زندگی جو ہے پرسکون سے گزرے. ناظرین میری ویڈیو اگر آپ کو یہ پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرا چینل حکیم خالد ہربل کلینک کو سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہر روز نئے سے نئے ویڈیو ملتی رہیں. اور کل تک کے لیے اجازت ہے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.